अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता 20-30 सालों में हमने देखा है ऑटिज़म में इज़ाफ़ा। यहाँ मैं जल्दी से एक ग्राफ बनाती हूँ ये बताने के लिए कि हम क्या बात कर रहे हैं। हमारे पास ऑटिज़म की शरह यहाँ नज़र आ रही है और अगर इस शरह को आप देखें गुज़रते हुए वक़्त के हिसाब से तो आप देखते हैं इसे बढ़ते हुए। और इसकी वजह जो लोग समझते हैं वो है आगाही या अवेयरनेस का सही वक्त पर ना होना। ये कहते हैं कि अगर ज़्यादा वालिदैन आगाह हों, क्योंकि अब हम इसके बारे में बहुत ज़्यादा बातचीत करते हैं और ऐसे में हम अपने डॉक्टर से भी इसके बारे में ज़्यादा बातचीत करेंगे और ज़्यादा सवालात करेंगे और फिर ये होगा आसानी से डायग्नोज। ये एक वजह है इजाफे की, लेकिन और भी वजहें हैं जो लोग बताते हैं इसकी शरह में इजाफे की। 1998 में डॉक्टर्स की एक टीम थी जिन्होंने एक स्टडी तश्कील दी थी जिसे कहते हैं वेक फील्ड स्टडी। डॉक्टर वेक फील्ड हुआ करते थे, ये एक सर्जन थे जो कि काम करते थे यूके में और ये मरकज़ी किरदार थे इस स्टडी का और इनके नाम पर ही इस स्टडी का नाम रखा गया है। इस स्टडी पर और भी 13 लोगों ने काम किया है, मुख्तलिफ रिसर्चर्स थे और डॉक्टर्स थे और ये हुई थी यूके में। और इन्होंने ये किया था कि इन्होंने लिया था 12 बच्चों को। ये बच्चे आए थे अस्पताल और बहुत नॉर्मल अंदाज में इन्होंने किया था रिपोर्ट, जिस तरह आम तौर पर बच्चे अस्पताल आते हैं। और फिर पता ये चला था कि इनमें हैं डेवलपमेंटल मसाइल, यानी नशोनुमा के मसाइल। तो ये हैं 12 बच्चे कुछ डेवलपमेंटल प्रॉब्लम्स के साथ। और सबसे आम डेवलपमेंटल इशू या मसला जो है वो होता है ऑटिज्म का मसला। और इनमें बहुत सारे बच्चे डायग्नोज हुए थे ऑटिज्म से ही। अब इन्होंने जो किया वो मैं यहाँ बना भी देती हूँ। तो सोचें, जैसे यहाँ ये सर है एक बच्चे का, तो इनसे पूछा गया कि क्या इन्हें कोई अलामात ज़ाहिर हुई और कोई भी अलामत कब आई, सिर्फ इनकी हिस्ट्री लेने के लिए। तो बहुत सौ ने कहा कि जो हमें याद पड़ता है वो ये कि ऑटिज़म की अलामात, जो कि मैं यहाँ एक तरीके से इस ब्रेन में एक ग्रे एरिया बना रही हूँ, तो अलामात तब ज़ाहिर होना शुरू हुई जब ऐसा वालिदैन को लगता है कि जब इन्हें लगी वैक्सीन। इन्हें याद पड़ता है कि जब वैक्सीन लगी थी बच्चे को, तब से ही ऑटिज़म की अलामात आना शुरू हुई, ख़ास तौर पर एमएमआर वैक्सीन। तो वालिदैन के मुताबिक यहाँ एक कनेक्शन बनता है या एक तरह से एक रिश्ता बनता है वैक्सीन का ऑटिज़म से। और ये जो तहकीक है, इसमें बात होती है गट की। गट का मतलब है आंत। तो ये थे एक सर्जन और वो चाहते थे इन बच्चों की आंतों या इंटेस्टीन्स को देखना। और इन्होंने ये चीज़ देखी बायोप्सीज करके, जब इन्हें मिले यहाँ के टिश्यूज तो इन्होंने इनमें देखी बहुत सारी इन्फ्लेमेशन। और ये रिसर्च ज़्यादातर इसी बात पर मुनहसर है कि यहाँ देखी गई थी बहुत सारी इन्फ्लेमेशन। तो इन्होंने जो कहा था वो ये कि जो वैक्सीन है इसकी वजह से होती है ये इन्फ्लेमेशन यहाँ। और इन्हें ये लगता था कि शायद कोई ख़ास प्रोटीन है, जैसे यहाँ ये नीले रंग में प्रोटीन जो कि आपने लिया हो अपने खाने के ज़रिए, जो कि अब क्योंकि ये इन्फ्लेम्ड है, ये जा सकता है गट के पार और कर सकता है असर एक पनपते हुए दिमाग को। तो इस तरह इन्होंने एक रिश्ता दिखाया कि कैसे वैक्सीन वजह बन सकती है ऑटिज़म की। अब जब ये तहकीक आई इस ज़माने में, तो आप सोच सकते हैं कि इस वक्त वालिदैन के लिए ये खबर कैसी होगी। और फिर लोगों को एक तरह से बहुत से सवालों के जवाबात मिले कि अच्छा, ये एमएमआर वैक्सीन थी जिसकी वजह से ये हो रहा था, ये ऑटिज़म जो है इसी वजह से बढ़ रहा था। अब इस बात और इस तहकीक के साथ एक मसला है। तो पहली चीज़ जो है वो है कि कुछ पेशेंट्स जो थे ऑटिज़म के, इन्होंने इसकी अलामात गट में होने वाले मसले से पहले ज़ाहिर की। तो थोड़ा-सा सोचें इस बारे में। अगर आपको है ऑटिज़म की अलामत गट की अलामत से पहले, तो ये बात इस स्टडी के खिलाफ जाती है, क्योंकि इस स्टडी में बात ही यही हो रही है कि मसला शुरू होता है गट से। तो ये सबसे बड़ा सवालिया निशान है इस तहकीक के लिए। अब अगला जो सवाल है वो ये है कि ये जो मिस्ट्री प्रोटीन है यहाँ, ये वेकफील्ड ने साफ-साफ नहीं बताया कि ये क्या है और क्यों है। और काफ़ी अरसा गुजरने के बाद भी कोई ये नहीं बता सका कि वेकफील्ड कहना क्या चाह रहे थे और किस प्रोटीन की यहाँ बात हो रही थी। तो ये भी है एक सवालिया निशान। तो बहुत सारे लोग इसके पीछे लग गए कि अगर वाकई कोई रिश्ता है वैक्सीन का ऑटिज़म से, तो पता करते हैं कि ये है क्या आखिर। बहुत सारी तहकीक हुई एमएमआर वैक्सीन पर भी कि एक आबादी में कितने लोग लगवा रहे हैं एमएमआर वैक्सीन। और अगर वाकई कोई रिश्ता है दोनों में, तो जाहिर है अगर एमएमआर वैक्सीन लगवाने वालों की तादाद बढ़ेगी तो ऑटिज़म की तादाद भी बढ़नी चाहिए है।
تو اس طرح مختلف جگہوں پر یہ چیز دیکھنا شروع کی لوگوں نے، اور شروع کیا یہ مرحلہ یو کے سے، یعنی یونائٹڈ کنگڈم سے، اور یو کے میں یہ چیز دیکھی گئی 6 سال تک، اور دیکھا گیا کہ MMR ویکسین کی شرح جو تھی وہ تھی کافی اسٹیڈی، یعنی خاصی مستحکم، اور آٹزم میں پھر بھی ہوتا جا رہا تھا اضافہ. تو یہ کافی عجیب بات تھی. تو پھر انہوں نے دوبارہ دیکھنا شروع کیا، اور اب دیکھا انہوں نے یہ US میں، اور یہاں یہ تحقیق چلی 15 سال، اور یہاں بھی وہی دیکھنے کو ملا کہ MMR ویکسین جو تھی وہ تھی اسٹیڈی، آٹزم جو ہے وہ بڑھتا جا رہا تھا. اور پھر ایک تحقیق ہوئی کینیڈا میں، اور اس میں ویکسین کی شرح کم ہوئی جبکہ آٹزم بڑھتا چلا گیا، اور یہ تحقیق ہوئی 12 سال کے لیے. اب یہ ساری ریسرچز جو ہیں یہ سب اس بات کے خلاف جاتی ہیں جو ہم اس اسٹڈی میں دیکھ رہے ہیں، لیکن لوگ جو ہیں وہ پھر بھی خوش نہیں تھے. انہیں اور زیادہ ریسرچ چاہیے تھی اس اسٹڈی پر جو ڈاکٹر ویک فیلڈ نے کی تھی. تو ایک اور تحقیق ہوئی یو کے میں ہی، اور اس میں 473 آٹسٹک بچوں کو دیکھا گیا. تو یاد رہے کہ پہلی تحقیق ہوئی تھی صرف 12 بچوں پر، اور یہ والی جو ہوئی ہے یہ ہوئی ہے بہت سارے بچوں پر، اور ان میں اس چیز پر فوکس کیا گیا کہ یہاں یہ دیکھا جائے کہ کیا کوئی لنک ہے ویکسین کا گٹ انفلیمیشن سے، اور اس کا جواب تھا نہیں. کوئی رشتہ نہیں دیکھا گیا آٹسٹک بچوں میں کہ گٹ کی انفلیمیشن موجود ہے اور لگائی ہے انہوں نے ویکسین. تو یہ بات بہت ہی عجیب تھی ویک فیلڈ کی اسٹڈی کے لیے. اب دوسرا حصہ جو تھا، دوسرا لنک جو تھا وہ تھا گٹ انفلیمیشن اور کسی بھی قسم کا آٹزم. تو اس پر بھی پھر سے ایک تحقیق ہوئی یو کے میں. اس میں دیکھا گیا 262 بچوں کو جنہیں تھا آٹزم، اور یہاں بھی کوئی لنک یا کوئی رشتہ نہیں ملا. گٹ انفلیمیشن اور آٹزم میں یہاں بھی کوئی رشتہ نہیں ملا. تو ویک فیلڈ کی اسٹڈی کے 2 اہم نقطے جو ہیں وہ ان تمام ریسرچز کے مطابق غلط ہوتے ہوئے دکھائی دیے. تو یہاں اب اس پروٹین کو بھی کاٹ دینا چاہیے، جس کے لیے کافی لوگوں نے کوشش کی کہ پتہ کریں کہ یہ کیا ہے، اور کسی کو کچھ نہیں ملا. اب بچتا ہے MMR ویکسین اور آٹزم کا رشتہ. تو ایک اور تحقیق ہوئی 71 یعنی 71 بچوں پر، اور یہاں بھی کوئی لنک نہیں ملا. ایک اور تحقیق ہوئی فن لینڈ میں جس میں 309 بچوں کو دیکھا گیا جنہیں تھا آٹزم، اور یہاں بھی کوئی لنک نہیں تھا. یاد رہے کہ ویک فیلڈ والی تحقیق ہوئی تھی 12 بچوں پر، اور یہاں ہو رہی ہے ہزاروں بچوں پر مختلف ممالک میں. پھر دوبارہ ایک اور اسٹڈی ہوئی US میں، اور ان تمام ریسرچز نے دیا ایک ہی نتیجہ، اور انہیں کوئی لنک نہیں ملا ویکسین اور آٹزم میں. لیکن پھر بھی لوگ تو لوگ تھے، لوگوں نے اس پر بھی بات کی اور یہ سوال کرتے تھے کہ پھر ویک فیلڈ کی تحقیق کا کیا ایسا ہے کہ شاید کوئی اور رشتہ ہو ان ساری ریسرچز اور حقائق کے باوجود. تو پھر ایک اور تحقیق ہوئی فن لینڈ میں جس میں انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ہم اس بار 18 لاکھ بچوں کو دیکھیں، یعنی 1.8 ملین بچے. تو یہ بہت سارے بچے ہیں جو لے رہے تھے ویکسین، اور انہیں پھر کیا گیا فالو اور دیکھا کہ کیا یہ ظاہر کرتے ہیں آٹزم کی کوئی بھی علامت. اور اب یہ تحقیق جو ہے یہ ایک حتمی نتیجہ دے دے گی کہ کیا کوئی لنک ہے ویکسین کا اور آٹزم کا. تو انہوں نے کیا فالو ان بچوں کو، اور وقت کے ساتھ ساتھ انہیں ملے کل ملا کر 0 یا 0 کیسز آٹزم کے. ان سارے ویکسینیٹڈ کیسز میں کسی کو بھی نہیں ہوا آٹزم. اب اس جگہ پر آ کر لوگوں نے ویک فیلڈ کی اسٹڈی پر یقین کرنا چھوڑ دیا، اور آج بھی سوالیہ نشان ہے کہ کس طرح ویک فیلڈ کو ملا تھا لنک اور کیسے آیا تھا وہ نتیجہ. تو اب ہم یہاں رکیں گے اور باقی کی بات کریں گے اپنی اگلی ویڈیو میں. تو آج کے لیے اتنا ہی.